अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 9 अप्रैल 2026 है और दिन है जुमेरात का। ये जो नून लीग की हुकूमत है ना, ये एक्सपर्ट है इस बात में कि ये लोगों की तनकीदों का रुख अपनी तरफ मोड़ देते हैं। दावा तो इन लोगों का ये है कि हमने 40 साल हुक्मरानी की है, हमने पंजाब को पेरिस बना दिया है, लेकिन थोड़ा सा प्रेशर भी इनसे बर्दाश्त नहीं होता। हुआ क्या है देखिए, शहबाज शरीफ साहब की 2 हफ्तों की सीज़ फायर के हवाले से एक ट्वीट सामने आती है, परसों आती है। वो उस हवाले से मैंने वीडियो भी की थी और उसमें वो कहते हैं कि जनाब मैं रिक्वेस्ट करता हूँ फ़लाँ से, अमेरिका से भी और ईरान से भी, और एक दूसरे के ऊपर हमले न करें, और इस मायदे में जो है ये सीज़ फायर के मायदे में लबनान भी शामिल है, उसके ऊपर भी हमले नहीं होंगे, फ़लाँ फ़लाँ फ़लाँ, वो सारी तफसील आपको मालूम है। तो उसके बाद फिर ये तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि ये जो ट्वीट है ना, ये जो एक्स पे उन्होंने ट्वीट किया है, ये फॉरवर्ड हुआ था अमेरिका की तरफ से, वाइट हाउस की तरफ से, या डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से, या उनकी इंतज़ामिया की तरफ से, जो भी आप कह दें, क्योंकि उसके ऊपर लिखा हुआ था कि ड्राफ्ट पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, ठीक है। तो इस तरह का कुछ लिखा हुआ था, तो ज़ाहिर है ये अमूमन ट्वीट में लिखा नहीं जाता। अब ये तहरीक इंसाफ अपोजिशन में है भाई, उन्होंने आपकी खामियां ढूंढनी है। तहरीक अपोजिशन जो होती है पूरी दुनिया में, उसका काम ही यही होता है कि वो हुकूमत के ऊपर क्रिटिसाइज़ करती है, ये काम होता है उनका। तो और पूरी दुनिया में होता है और पूरी दुनिया की जमहूरियतों में होता है। अपोजिशन से आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो आपकी तारीफ़ों के पुल बांधने लगें। अपोजिशन से तो आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते ना। तो उसके ऊपर अब जो है हुकूमत ने बम को लात मार दी है। अब ये एक इशू था इतने हाई लेवल पे, ज़ाहिर सोशल मीडिया पे इतना ज़्यादा भी डिस्कस नहीं हो रहा है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं। तो अज़मा बुखारी साहब आ जाती हैं, उन्होंने वजाहतें देना शुरू कर दी, प्रेस कॉन्फ्रेंस पूरी की पूरी कर डाली कि हुआ क्या है, ठीक है। अब वो जो शेर है ना कि ख़तावार समझेगी दुनिया तुझे, अब इतनी भी ज़्यादा सफाई न दे, तो वो अब देखें, जब आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली हुकूमती वज़ीर ने, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये एक अगर इशू नहीं भी था तो आपने इसको इशू बना दिया, आपने इसको इशू बना दिया। अगर ये इशू नहीं भी था तो फिर तो अब लोग डिस्कस करेंगे। ज़ाहिर है आप पब्लिक फिगर हैं तो और हुकूमत है, और हुकूमत आवाम को जवाबदेह होती है। अब आपने इसको इशू बना दिया, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये बम को लात मारने वाली बात है, ठीक है। हम तो तारीफ़ कर रहे हैं पाकिस्तान की, हमारा मुल्क है, हमारे आबा व अजदाद, मेरे वालदा वालिद दोनों फौत हो चुके हैं, वो यहाँ पे दफन है भाई। हमारा तो आखिरी सांस, हमारी दुआ ही यही है कि हमारी सांस भी इस मुल्क के अंदर निकले और हमें इस मुल्क की मट्टी नसीब हो। हमें क्यों फ़ख्र नहीं होगा इस बात पे। लेकिन अब देखें, चंद सहाफ़ी हैं, उन्होंने क्या ट्वीट किए। ट्वीट ये किए कि ये जो एक कारनामा है, ये 1000 वर्ल्ड कप जीतने से बेहतर है, 1000 वर्ल्ड कप जीतने से बेहतर है। तो आप देखिए, जो सहाफ़ी है, अब वो हुकूमत में भी नहीं है ना, लेकिन आपका हिमायती सहाफ़ी है, अब वो किसको टारगेट कर रहा है? इमरान खान साहब को। तो इमरान खान साहब की पूरी ज़िंदगी की जो अचीवमेंट्स हैं, आप क्या उसको नज़रअंदाज नहीं कर रहे? तो फिर आप कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि वो शहबाज शरीफ की तारीफ़ करे? शहबाज शरीफ की तारीफ़ वो कैसे करे, आप मुझे बताइए। जब आप ये कहते हैं तो जवाब ये है कि 1000 वर्ल्ड कप वो एक अलग अचीवमेंट है, वो पाकिस्तान का एक अलग नाम है, एक मकाम है। उसने पाकिस्तान के लिए ये अचीवमेंट हासिल की है ना कि पाकिस्तान 1992 का वर्ल्ड कप जीता है। ये नाम किसका लगता है? जब भी कंपैरिजन होता है कि ऑस्ट्रेलिया ने कितने वर्ल्ड कप जीते हैं, इंडिया ने कितने जीते हैं, और श्रीलंका ने, इंग्लैंड ने, और फिर ये भी साथ कहा जाता कि पाकिस्तान ने कितने जीते हैं, ये नहीं कहा जाता कि इमरान खान ने कितने जीते हैं। तो वो अचीवमेंट भी तो उसके पाकिस्तान के लिए थी ना। आप उसको नेगेट क्यों कर रहे हैं? आप उसको क्यों नहीं मान रहे? मेरा सवाल आपसे ये है ना। तो ये तंग नज़री है, दोनों तरफ से तंग नज़री नहीं होनी चाहिए। ये जहाँ पे मुल्क के वक़ार की बात हो, जहाँ के मुल्क के इंटरनेशनल स्टेटस की बात हो, तो वहाँ पे तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। यही इमरान खान साहब था। आप उनके सोशल वर्क को पूरी दुनिया तस्लीम करती है भाई, वर्ल्ड कप को भी तस्लीम करती है और उनके सोशल वर्क को भी पूरी दुनिया तस्लीम करती है या नहीं करती तस्लीम? मुझे ये बताएं।
تو یہ سب کچھ عمران خان صاحب نے حاصل کیا، اور کرونا کے دنوں میں جو صدیوں میں ایک بار وبا آتی ہے، کس بہتر طریقے سے انہوں نے ہینڈل کیا تھا اس سچویشن کو، اور بھارت میں کیا حال تھا کرونا کے دنوں میں، تو یہ ان کا مقام، ان کا نام نہیں ہے۔ کیا آپ ان کے ان اچیومنٹس کا انکار کر سکتے ہیں؟ شوکت خانم ہاسپٹل کا، نمل یونیورسٹی کا، سوشل ورک کا، اس کے علاوہ کرونا کے دنوں میں، اس کے علاوہ ورلڈ کپ، کیا پوری زندگی ایز اے سپر سٹار گزاری ہے۔ باقی یہ بات کہ پاکستان کی یہ اچیومنٹ ہے یا نہیں ہے، کیا وہ پیغام ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے آیا یا نہیں آیا، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے فرض کیا امریکہ نے رضامندی ظاہر کی ہوگی تو شہباز شریف صاحب نے ٹویٹ کیا ہے نا، تو اس میں کیا برائی ہے؟ دو فریقین کے درمیان جنگ ہے، دونوں سے آپ نے پوچھ لیا، دونوں نے آپ سے کہہ دیا کہ آپ کر لیں، ٹھیک ہے، اس طرح فلاں فلاں، چلے لکھا ہوا نہ بھی آیا ہو، آپ کو متن بتا دیا ہو، مفہوم بتا دیا ہو، آپ نے کر لیا تو ٹھیک ہے، یہ بھی آپ کی کامیابی ہے، یہ بھی پاکستان کی کامیابی ہے، صرف شہباز شریف کی نہیں۔ عاصم منیر صاحب، اختلافات اپنی جگہ، شہباز شریف صاحب، اس کے علاوہ پاکستان کے جو ڈپلومیٹک حلقے ہیں وہ انہوں نے بہت زیادہ محنت کی ہے، سب ریاست پاکستان میں جن جن لوگوں نے اس میں پورا دن رات لگا کر یہ رابطے کیے ہیں اور ڈپلومیٹک فورمز پہ جو ہے یہ اس معاملے کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی ہے، تو کولیکٹیولی اگر ہم دیکھیں تو یہ پاکستان کے ایک عزت میں اضافہ ہوا ہے نا۔ میرا سوال یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے، یا اگر فرض کیا شہباز شریف سے کہا بھی ہے فرض کیا، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے مودی سے کیوں نہیں کہا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستان کے امریکہ کے ساتھ بھی اچھے تعلقات تھے، ایران کا بھی پاکستان کے اوپر اعتبار تھا، اس کے علاوہ سعودی عرب کا بھی پاکستان کے اوپر اعتبار تھا، سارے ملکوں کا اگر پاکستان کے اوپر اعتبار تھا تو یہ پاکستان کی سفارتی کامیابی ہے نا۔ اس کو آپ کیوں نگیٹ کر رہے ہیں؟ اس کو آپ کیوں نگیٹ کرتے ہیں؟ تو یہ تو ہم نگیٹ نہیں کر رہے، لیکن یہ چیز کہنا کہ جی اپوزیشن تنقید بھی نہ کرے۔ اب ایک صحافی صاحب کہہ رہے تھے کہ تحریک انصاف نے جو ہے نا ہمارے ساتھ نہیں دیا اس پہ، بھائی اب وہ کیا ساتھ دے؟ 9 اپریل کا جلسہ انہوں نے ملتوی کر دیا ہے، یا ڈیلے کر دیا ہے، یا مؤخر کر دیا ہے، یا منسوخ کر دیا ہے، تو آپ کو یہ نظر نہیں آتا کہ یہ گڈ ول جسچر ہے؟ آپ نے ایک بات سمجھانے کی کوشش کی کہ پاکستان کے وقار کا سوال ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ لوگوں کو دیکھ کر جو ہے وہ دورہ ملتوی کر دے، تو انہوں نے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے پاکستان کی بات ہے، اور عمران خان نے کہا، جیل سے پیغام دیا کہ کر دیں، خیر بعد میں کر لیں گے، کوئی ایشو نہیں ہے، پاکستان بھی ادھر ہے، ہم بھی ادھر ہیں، تحریک انصاف بھی ادھر ہے، تو یہ تو ایسی کوئی بات نہیں ہے نا بھائی، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تو ساروں کو جو ہے ایک دوسرے کے اچیومنٹس کو تسلیم کرنا ہوگا، لیکن یہ بات کرنا کہ تحریک انصاف نے ساتھ نہیں دیا تو کیا مطلب ہے آپ کا؟ سہیل آفریدی، عمران خان، محمود اچکزئی، علامہ راجہ ناصر عباس، علی محمد خان، یہ سارے تحریک انصاف والے کیا نون لیگ میں شامل ہو جائیں؟ نون لیگ میں شامل ہو جائیں، اور جو عمران خان صاحب نے اچیومنٹ کی تھی، کیا اس کی وجہ سے آپ تحریک انصاف میں شامل ہوئے تھے؟ یہ ایک ایسا ماحول ہے پاکستان میں جو بدقسمتی سے دونوں طرفوں سے ہے۔ میں معذرت کے ساتھ کسی کو اگر میری بات بری لگتی ہے تو، لیکن دونوں طرف ہے آگ برابر لگی ہوئی، دونوں طرف ہے آگ برابر لگی ہوئی۔ نون لیگ کا رویہ بھی افسوسناک ہے کہ آج تک عمران خان صاحب کی ذات میں ان کو کوئی اچیومنٹ نظر نہیں آتی، اور ظاہر ہے رد عمل کے طور پہ تحریک انصاف بھی پھر ایسا ہی ری ایکٹ کرتی ہے۔ بہت شکریہ۔